पैसों से 11वीं, सूद के पैसों से कुरान खानी, सूद के पैसों से तोशे और तबर्रुक, सूद और पट्टी के पैसों से मिल्लत के नौजवानों लड़कियों की शादियां, सूद के पैसों से मस्जिद में चंदा, सूद के पैसों से गरीब की मदद। नबी के कौनैन का कलमा पढ़ने वालों, छोड़ दो सूद का पैसा लेना, छोड़ दो सूद का पैसा देना। क्या तुम समझते हो आज जितने भी सूद के कारोबार करने वाले हैं, आपने देखा है कि जो सूद का कारोबार करके अपनी बिल्डिंग को बना लिया है, जब वो मरा है तो मुझे बता सकते हो क्या उसको ज्यादा कफन मिला है? जोर से बोलो। अरे जितना कफन के कपड़े एक गरीब को मिलते हैं, इतने कफन के कपड़े सूदी कारोबार करने वाले को भी, एक अमीर को भी मिलते हैं। जितने कफन के कपड़े एक गरीब औरत को मिलते हैं, इतने कफन के कपड़े मिल्लत के नौजवानों अमीर औरत को भी मिलते हैं। क्या कभी ऐसा हुआ है सूद के पैसों से अपने बच्चों को एसी लगाने वाले, BMW में घूमने वाले, जब मरने के बाद कब्रिस्तान जाते हैं तो क्या उनकी कब्र में एसी लगी हुई होती है? नहीं नहीं, हमने तो कब्रिस्तान में जाके देखा है, बगल में अमीर की कब्र है, उसी के पास में गरीब की कब्र है। जितनी बड़ी कब्र अमीर की है, इतनी बड़ी कब्र गरीब की है। लेकिन फर्क इतना है कि अगर अमीर मिल्लत के नौजवानों लोगों का खून चूस के गया है, सूद का कारोबार करके गया है, गरीब का पैसा लेके गया है, तो इतना तो हमने पढ़ा है कि उस अमीर की कब्र को जहन्नम के गलों में से एक गला बना दिया जाता है। और अगर फकीर रब को राजी करने के गया है तो अल्लाह फकीर की कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना देता है। वाह वाह वाह, बहुत उम्दा, माशाअल्लाह। छोड़ दो इन कामों को, वाह वाह, इन कामों को, इनमें भलाई नहीं है। इन्नमा याकुलूना फी बुतूनिहिम नारा, वो तो अपने पेट में जिंदा आग भर रहे हैं, आग आग। जिस पेट की खातिर सूद लिया, जिस पेट की खातिर तुमने गलत काम किए, जिस पेट की खातिर तुमने मिल्लत के नौजवानों गरीबों का खून पिया, जिस पेट की खातिर तुमने भाई की जमीन को दबाया, जिस पेट की खातिर तुमने दुनिया में गुनाह किए, आपने जाना है कि कब्र के अंदर सबसे पहले जिस्म की अगर कोई चीज खराब होती है तो उसका नाम पेट ही है। नारा लगाइए। नारे रिसालत। कान में सबसे पहले अजान कहो और अजान कहने के बाद किसी बुजुर्ग से तहनीक कराओ। तहनीक का मामला ये है कि अपनी मस्जिद के इमाम से कहो मेरे बच्चे को तहनीक कर दो, यानी उसका झूठा कोई मीठी चीज या तो खजूर झूठा करा के बच्चे को खिला दो या शहद झूठा करा के बच्चे को खिला दो। अब बच्चे की जिंदगी गुजरती चली गई। मेरे नबी फरमाते हैं, रसूल फरमाते हैं, लाइबू औलादकुम सबान, कि तुम अपने बच्चों के साथ 7 साल तक खेलो, यानी 7 साल तक अपने बच्चों को मारना मत, अपने बच्चों को डांटना मत। 7 साल तक तुम्हारे बच्चे जो करने चाहे उनको 7 साल तक करने दो, नबी के कौनैन का कलमा पढ़ने वालों। लेकिन आज तो आलम यह है 7 साल तक तुमने अपने बच्चों को छूट देने के लिए हम तुमसे कह रहे हैं, लेकिन छूट कैसी दोगे? बच्चों के हाथ में 7 साल की मुद्दत में कभी मोबाइल ना देना, बच्चों के हाथ में टीवी का रिमोट मत देना। अगर तुमने 7 साल की उम्र से पहले पहले अपने बच्चों के हाथ में मोबाइल दे दिया, उसने बटन दबा दिए, अब यूट्यूब पे नंगी तस्वीरें आती है, गंदी तस्वीरें आती है, मिल्लत के नौजवानों गंदी गंदी चीजें हैं। अब तुम्हारा बच्चा कमरे में बैठ के गंदी तस्वीरों को देख रहा है, गंदी चीजों को देख रहा है। नबी के कौनैन का कलमा पढ़ने वालों, और जब 7 साल तेरे बच्चे की उम्र हो जाए तो 7 साल से 14 साल तक मेरे नबी फरमाते हैं, अद्दिबूहुम अद्दिबूहुम अद्दिबूहुम, अपने बच्चों को 7 साल से 14 साल तक अदब सिखाओ और ऐसा अदब सिखाओ। 7 साल में बच्चे को नमाज के लिए कहो और 10 साल का जब तेरा बच्चा हो जाए तो उसको नमाज के लिए मारो, मगर उसके चेहरे पे ना मारना। जब तेरा बच्चा 7 साल से आगे बढ़े तो उसको अदब सिखाओ और ऐसा अदब सिखाओ, उससे कहो बेटा वुजू में 4 फर्ज होते हैं, गुस्ल में 3 फर्ज होते हैं, बड़ों की इज्जत करना जरूरी है, छोटों पे शफकत करना जरूरी है। अपने बच्चे से कहो ए मेरे बच्चे, माँ बाप की इज्जत करना जरूरी है। अल्लाह के नबी ने फरमाया है, अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल सलासु दावतिन मुस्तजाबातिन ला शक्का फीहा दावतुल मज़लूमी व दावतुल मुसाफिरी व दावतुल वालिदी अला वलदी। जरा जी लगा के बोलो सुभान अल्लाह। रिसालत, अज़मत मुस्तफा, खलीफा गुलजार मिल्लत, खलीफा हसान मिल्लत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिंदाबाद जिंदाबाद। बहुत खूब, जरा मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह।
اور جی لگا کے بولو یا رسول اللہ، تو 7 سال سے 14 سال تک اپنے بچوں کو ادب دو اور دین کا اس کو اصول سکھا دو، دین کا اس کو طریقہ سکھا دو، اس لیے کہ عمر بڑی نازک ہوتی ہے، اور جب 14 سال سے لے کر کے 21 سال کا پیریڈ تیرے بچے کا ہو تو میرے نبی فرماتے ہیں صاحبہم 14 سال سے 21 سال کے پیریڈ کے درمیان تم ان کا دوست بن کے رہو، اور ایسے دوست بن کے زندگی گزارو کہ تمہارا بچہ تم سے گھر کی بات بھی شیئر کرے، باہر کی بات بھی شیئر کرے، تمہاری بچی تم سے گھر کی بات بھی شیئر کرے، باہر کی بات بھی شیئر کرے۔ لیکن اگر 14 سال سے 21 سال تک تم نے اپنے بچوں کو آنکھیں دکھائی، تم نے اپنے بچوں کو مارا، تم نے اپنے بچوں کے دلوں کی بات کو نہیں سنا، تو بچے کا دل اداس ہوگا اور وہ باپ کو چھوڑ کر کے شہر کے چوراہوں پہ چلا جائے گا، وہ گنڈوں میں بیٹھنا شروع کرے گا، لچوں میں بیٹھنا شروع کرے گا، لفنگوں میں بیٹھنا شروع کرے گا، اور اوباش دوستوں کو بنائے گا۔ اب دوستوں سے کہے گا میرا باپ میری بات سنتا نہیں ہے، ماں میری بات سنتی نہیں ہے، دل کو بڑا تکلیف پہنچاتی ہے، دل کو بڑا درد دیتی ہے۔ اب وہ اوباش بچے کٹوں پہ بیٹھ کے کہیں گے اگر تیرا باپ تیری بات نہیں سنتا تو ہم تو سن لے غم بھلا لے۔ کیسے بھلائیں گے غم؟ تو وہ دوست اس سے کہیں گے لے سگریٹ پی لے غم بھول جائے گا، لے جوا کھیل لے غم چلا جائے گا، لے شراب پی لے غم چلا جائے گا۔ اب باپ گھر کے اندر ہے، بیٹا گھر کے باہر ہے، رات کو 3 بجے بھی تیرا بیٹا کٹوں سے لوٹ کے واپس نہیں آتا، تم چین کی نیند سوتے ہو، تم آرام کی نیند سوتے ہو، تم سکون کی نیند سوتے ہو۔ وہ کون سا بزنس رات کی تاریکیوں میں کر رہا ہے، کس کے ساتھ بیٹھا ہے؟ تم نے نہ بیٹے کی فکر کی ہے نہ بیٹیوں کی فکر کی ہے۔ جب تم نے بیٹے کو بھی اور بیٹیوں کو بھی بے لگام چھوڑ دیا ہے تو زندگی ایسے گزرنے لگی، تمہاری بچیاں غیر مسلموں کے ساتھ جانے لگی اور تمہارے بچے نشے اور شراب کا کام کرنے لگے۔ ابھی سے بچوں کی نگرانی کر دو تاکہ تیرا بچہ حسین کا غلام بن جائے اور تیری بیٹی فاطمہ کی قمیض بن جائے۔ بہت خوب، بہت خوب، بہت عمدہ، زندہ باد، زندہ باد، واہ واہ واہ۔ کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ سبحان اللہ۔ دیکھو نبی کی بیٹی کو، فاطمہ کو، فاطمۃ الزہرا کو، محبت سے بولو سبحان اللہ۔ کون فاطمہ؟ حسن و حسین کی ماں فاطمہ ہے نا، حسن و حسین کی ماں فاطمہ، نبی کی لاڈلی بیٹی فاطمہ، اس کا کردار تو دیکھ لے، اور آج تو اپنے گھر میں پلنے والی بچی کے کردار کو دیکھ لے۔ صاحب آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، آنکھوں میں آنسو جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مسلمان کی بیٹی اسکول کے لیے گھر سے نکلی ہے، عزت کے ساتھ، نقاب ڈال کے، برقع اوڑھ کے، لیکن جیسے ہی اسکول کے گیٹ پہ وہ بچی جاتی ہے، برقع بیک میں رکھا تو بچی کے برقعے کے اندر جنس کی پینٹ ہے نا، ٹی شرٹ، یقیناً بتا رہا ہوں میں آپ کو، ہم دیکھتے اپنی آنکھوں سے۔ ابھی سلیم بھائی نے وہ قصہ ذکر کیا پورا، میری نگاہوں کے سامنے بھی 8-10 دن پہلے کا عرصی کرے کا وہ قصہ میری نگاہوں کے سامنے بھی ہے۔ موبائل کی اسکرین پر ایک شخص نے، ہمارے ملنے والے نے ایک ویڈیو بھیجی، اور بھیجنے کے بعد کہا بولے حضرت تھوڑا اس پہ نگاہ ماریے، دیکھیے اس کو۔ بچیوں والو اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے سننا، اور جو میری مائیں اپنی بچیوں کو بگاڑتی ہیں یہ صرف تمہاری وجہ ہے۔ بچی بگڑتی ہے قصور ماں کا، اگر ماں کا ڈنڈا بچی پہ زبر ہو تو کوئی بچی کبھی گھر میں بگڑ نہیں سکتی، نہیں بگڑ سکتی، اس لیے کہ 25 سال تک یا 20 سال تک تیری بچی گھر میں کس کو دیکھ کے زندگی گزارتی ہے؟ ماں کو دیکھ کے۔ ماں لالی لگاتی ہے، بچی دیکھتی ہے، ماں کریم لگاتی ہے، بچی دیکھتی ہے، ماں پاؤڈر لگاتی ہے، بچی دیکھتی ہے، ماں کسی سے بات کرتی ہے، بچی دیکھتی ہے، ماں بے پردہ نکلتی ہے، بچی دیکھتی ہے۔ جب بچی نے 18 سال تک ماں کو دیکھا، لالی لگاتے دیکھا، لالی لگانے لگی، کریم لگاتے دیکھا، کریم لگانے لگی، پاؤڈر لگاتے دیکھا، پاؤڈر لگانے لگی، اپنے شوہر کو لڑتے ہوئے دیکھا، شوہر کے ساتھ بیٹی دیکھنے لگی ماں کو کہ ماں شوہر سے اپنے شوہر سے لڑ رہی ہے، بیٹی نے ماں کو ٹی وی پہ غلط سیریل دیکھتے ہوئے دیکھا۔
देखा, बेटी देखने लगी, बेटी ने माँ को बेपर्दा बाजार में निकलते देखा तो बेटी माँ को बेपर्दा देख करके खुद बेपर्दा निकलने लगी। एक काश मेरी बहन तू अपने घर में अपनी बेटी के साथ कभी सजदे करती, बेटी के सामने कभी रुकू करती, बेटी के सामने कभी कयाम करती, बेटी के सामने कभी तहज्जुद की नमाज पढ़ती, बेटी के सामने कभी दर्सो तदरीस की महफिल सजाती, अपनी बेटी के सामने कभी तू कुरान की तिलावत करती, तो अल्लाह की इज्जत की कसम फिर तेरी बेटी ये दुनिया में अगर चलती तो किसी दूसरे की कनीज नहीं बल्कि उस फातिमा की कनीज बन के चलती कि जिस फातिमा की इबादत का ये आलम है कि पूरी पूरी रात सजदे करती, और जब रात खत्म हो जाती तो फातिमा कहती कि मौला कोई तो एक रात ऐसी बना दे कि जिसमें तेरे नबी की बेटी फातिमा दिल खोल के तेरी इबादत कर सके। कोई तो एक रात ऐसी बना दे। है बहनेगिर माए करती हैं ऐसा? नहीं साहब, कोई माँ घर में कुरान नहीं पढ़ती, कोई माँ नमाज नहीं पढ़ती, कोई माँ अपने घर में अपने शोहर के साथ इज्जत से बातें नहीं करती। देख ले मेरे पास का, देखो इसको मैंने देखा, और देखने के बाद क्या, अरसी किरे के स्टेशन पर एक बुरके वाली खातून, मेरी बहनों तेरा भाई तेरे सामने हाथ जोड़ के खड़ा है, अर्ज कर रहा है, तेरे गांव के अगर तुझे ना समझाते हो तो मैं इसकी बात नहीं करता, लेकिन 70-80 किलोमीटर की दूर से तेरा भाई आया है, मुझको दुश्मन ना समझना, मुझको गैर ना समझना, मैं तेरा भाई हूं और तेरे भाई होने के नाते से तुझे बता रहा हूं। बुरके वाली खातून अरसी किरे स्टेशन पर एक गैर मुस्लिम मर्द के सामने घूम रही है, साथ गैर मुस्लिम मर्द के साथ। मुसलमान लड़कों ने पकड़ लिया और पकड़ने के बाद कहा तेरा कौन जी, तेरा कौन जी? तो वो कहती है इसके साथ मेरी सगाई हो गई। जब बच्चों ने पूछा तुम इस तरीके से इस्लाम को बदनाम कर रही हो, इस्लाम को बदनाम कर रही हो, तो वो औरत बच्ची लड़की कहने लगी तुम ना क्या जी, तुम ना क्या जी, तुम मेरे होते कौन, तुम मेरे होते कौन? आंखों में वो सुन के आंसू आ गए। जुमे की तकरीर में मैंने बयान किया तो तकरीबन 65 साल का एक बूढ़ा मेरे कमरे में आ गया और आकर के बैठा, बैठ करके रोने लगा। मैंने कहा बाबा जी रो किस लिए रहे हो, रो किस लिए रहे हो? आंखों में आंसू क्या है, दिक्कत क्या है बताओ तो सही, परेशानी क्या है बताओ तो सही। तो वो 65 साल का बूढ़ा कहने लगा हजरत परेशानी ये है, 2 बेटे हो गए थे, तमन्ना थी कि अल्लाह एक बेटी भी अता फरमा दे। रातों को उठ उठ के दुआ की कि मौला बेटी दे दे, फातिमा की कनीज दे दे, मेरे घर के आंगन को महकाने वाली कोई दे दे, नबी के कौनैन का कलमा पढ़ने वालों। लेकिन वो रो के कहने लगा तीसरा भी बेटा हो गया। उस दिन से आज तक बेटी के तलब में रो रहा था, मौला कोई बेटी दे देता, इसलिए कि बेटी बाप से प्यार करती है, बेटी बाप से मोहब्बत करती है, सब सो जाए बेटी बाप का इंतजार करती है, बेटी बाप का दिल नहीं दुखाती। मेरे दिल में यही ख्याल था, लेकिन हजरत जब से मैंने जब से मैंने ये वीडियो देखी है मेरी आंखों में आंसू आ गए, और आंसू आ करके मैं रब का शुक्रिया अदा करने लगा कि मौला ताला अगर बेटियां ऐसी होती है तो मुझे बेटियां नहीं चाहिए, वो बेटी नहीं चाहिए तो गैर का हाथ पकड़ के पार्कों में घूमे, मुझको वो बेटी नहीं चाहिए तो दूसरे का हाथ पकड़ के कॉलेज के अंदर गश्त लगाए, मुझको वो बेटी नहीं चाहिए तो गैर के कंधों में हाथ डाल करके स्टेशनों पे घूमे। और कहने लगा कि मुझको तो वो बेटी की तमन्ना थी कि जो फातिमा की कनीज बन के आती, आयशा की कनीज बन के आती, खदीजा की कनीज बन के आती, नबी के कौनैन का कलमा पढ़ने वालों। और ऐ मेरी कौम की बेटियों, अगर तुम्हारा रवैया नहीं बदला तो तुम्हारे बाप का भरोसा तुमसे उठ जाएगा, तुम्हारी माँ का भरोसा तुमसे उठ जाएगा। अगर बाप और माँ के भरोसे को जिंदा करना चाहती हो तो इस तरीके से बाप और माँ के भरोसे को जिंदा करो कि तुम्हारा कदम गलत जगह ना जाए, तुम किसी से बात ना करो, तुम्हारी हया का ये आलम हो कि लोग तुम्हारी हया के आंचल को देख के कहे कि जब चिट्ठी उड़ के नबी के गुलाम की बेटी की हया का ये आलम है तो मुस्तफा की बेटी फातिमा की हया का आलम क्या होगा? वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह, ऐसी जिंदगी गुजारो इस सुभान अल्लाह, बहुत खूब। साहिबो गुजारिश आपसे यही कहूंगा, सुधारो। आज गुंडे लोग माइकों पे कहते हैं, हमारे यहाँ यूपी में
मुसलमानों की बेटियों को लाओ, नौकरी देंगे, सरकारी नौकरी देंगे। खरीदना चाहते हो मुसलमान बेटियों को, खरीदना चाहते हो? अल्लाह की कसम, जो बेटी फातिमा की मोहब्बत में बिक गई हो उसकी आंखों में फिर किसी का जमाल नजर ही नहीं आता है ना? वाह वाह वाह। नजर ही नहीं आता। ये तू है। बस तकरीर अपनी खत्म कर रहा हूं। मौलाना नासिर साहब भी आ गए। ये तुम हो। कल कभी दौर था कल कि जब बेटियों के पर्दों को देख करके गैर मुस्लिम ईमान लाती थी, है ना? गैर मुस्लिम ईमान लाती थी। मैंने कई बार कहा है, अमेरिका में एक ईसाई खातून जो मुसलमान खातून की दोस्त थी, अचानक उसने कहा कि तुम बुर्का क्यों ओढ़ती हो? तो मुसलमान खातून ने कहा एक दिन तुम भी ओढ़ के देख लो, तुम भी ओढ़ के। मुसलमान खातून के कहने पे ईसाई औरत ने बुर्का ओढ़ा, घर से निकली, शाम को वापस लौट के आई तो घर नहीं गई, मुसलमान दोस्त के पास वो जाके कहने लगी बस जल्दी कलमा पढ़ा दो। क्या बोलो? जल्दी कलमा पढ़ा दो। औरतों ने कहा क्यों क्यों कलमा पढ़ रही हो? तो वो ईसाई खातून कहती है, ईसाई लेडीज, कि मैं अपनी इस 25 साल की जिंदगी में जब घर से निकली, घर से स्कूल की तरफ छोटे कपड़े पहन के, तो हर कोई मुझको गलत निगाहों से देखता था, लेकिन आज जब बुर्का डाल के सुबह निकली हूं ना घर से, तो जिसकी निगाह बुर्के के पड़ती थी फौरन झुक जाती थी, जिसकी निगाह पड़ती थी फौरन निगाह बुर्के को देख के झुक जाती थी। वो ईसाई खातून कहती है मैं समझ गई कि जब इस्लाम की एक चीज बुर्के में अल्लाह ने इतनी बरकतें रखी है तो मुकम्मल इस्लाम में कितनी बरकतें होंगी, इस्लाम के कानून में कितनी बरकतें होंगी। ऐ मेरी कौम की बेटी, आपको जिंदगी गुजार सुधार के और किसी दूसरे के साथ ना जा, तेरे लिए इस्लाम काफी है, नबी के कौनैन का कानून काफी है, तेरे लिए कुरान काफी है। नबी के कौनैन से मोहब्बत करने वाली बेटी घर में कुरान की तिलावत कर, माँ बाप की इज्जत और एहतराम कर, अपने भाइयों का इज्जत और एहतराम कर, और ये ना समझना कि अगर तू किसी गैर मर्द के साथ चली गई है तो ये तेरी इज्जत खराब हुई है। नहीं नहीं, तेरे बाप की इज्जत भी गई है, भाई की इज्जत भी गई है, और उससे बढ़कर के इस्लाम की इज्जत को तूने बर्बाद किया है ना? तो इन चीजों को छोड़ना। आज माँ और बहनें अपने घरों पर अपनी बच्चियों की सही तरीके से परवरिश करो, सही तरीके से अपने बच्चों की भी सही तरीके से देखभाल करो। बच्चों को ज्यादा देर तक घर के बाहर न बैठाओ। हम रात को आते हैं ना जलसों से तकरीर करके, तो जब गैर मुस्लिम महल्लों में जाते हैं तो पूरे गैर मुस्लिम महल्लों में सन्नाटा रहता है, कोई बाहर नहीं। लेकिन जैसे ही मुस्लिम आबादी में जाते हैं ना, कट्टों पर 18-18 साल के जवान, 25-25 साल के जवान, 30-30 साल के जवान मोबाइल की स्क्रीन पे लगे खड़े हैं, बैठे हैं, बातें कर रहे हैं। और जब फजर की अजान का वक्त होता है ना, तो अजान उधर मस्जिद से मुअज्जिन पुकारता है और ये कट्टों से उठ करके अपने घर की तरफ जाते हैं। बाप को जरा भी हिम्मत नहीं होती अपने बच्चों से पूछे, बच्चे कहाँ था रात के इतने वक्त तक भी, किसके साथ था, किसके साथ जिंदगी गुजार रहा था? तो अपने बच्चों की सोहबत का खुसूसी ख्याल रखो, खुसूसी ख्याल। आप देखो कि तुम्हारे बच्चे कभी किसी जुआरी के साथ ना बैठे, शराबी के साथ ना बैठे, किसी जिनाकार के साथ ना बैठे। आज एक बला मुसलमानों में और आम हो गई है, क्या? जिना। हमारी माँ और बहनें चंद रुपयों की खातिर अपना जिस्म बेचने के लिए तैयार है, चंद रुपयों की खातिर, चंद। और फिर उससे बढ़कर के मुसलमान मर्द अपनी बीवियों को छोड़ के गैर औरतों के साथ। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैंने देखा कि एक तन्नूर है और तन्नूर में आग लगी हुई है, आग, और वो आग भड़कती थी तो उस तन्नूर में नंगे मर्द नंगी औरतें, आग भड़कती थी तो तन्नूर से वो बाहर निकलती थी और फिर अंदर चली जाती थी, ऐसे ही जल रही हैं। मैंने कहा जिब्रील से, जिब्रील ये कौन है? तो नबी फरमाते आका ये आपकी उम्मत के जिना करने वाले मर्द और औरतें हैं। कौन? जिना करने वाले मर्द और औरतें। मुसलमान तुम जिना करते हो? अल्लाह के नबी फरमाते एक हदीस में कि जब जानी जिना करता है तो उसके अंदर से ईमान निकल जाता है, जिना करते वक्त ईमान उसके अंदर नहीं रहता।
ایمان یا تو اس کے سر کے اوپر معلق رہتا ہے، اور جب زنا کر لیتا ہے تو پھر ایمان، نور ایمان اس کے اندر پھر واپس آ جاتا ہے۔ تو کوئی گارنٹی تھوڑی ہے آپ کی کہ کس وقت موت آئے گی، پتا ہے آپ کو؟ نہیں پتا ہے کب موت آئے گی۔ میں نے ایک حدیث شریف پڑھی ہے ابھی چند دن پہلے، حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ قیامت کا جب وقت قریب آئے گا تو اچانک کی موتیں بہت ہوں گی۔ کائے کی؟ اچانک کی موتیں۔ ہم نے تشریح پڑھی اس کی، تو اچانک کی موتوں سے کیا مراد لیا ہے؟ اٹیک کی موتیں۔ کیسی؟ اٹیک۔ اب سے 20-25 سال پہلے مولانا ناصر صاحب ہیں، ہمارے مولانا عبدالواجد صاحب، بادشاہ صاحب، 20-25 سال پہلے دیکھیے اٹیک کی بیماریوں کو غریبوں کی بیماری نہیں سمجھا جاتا تھا، امیروں کی بیماری ہے۔ کبھی کبھی کسی کو ہوتا تھا اٹیک، امیروں کو، غریبوں کو اٹیک نہیں ہوتا تھا۔ مگر اب رکشہ چلانے والوں کو اٹیک، 17 سال کے بچوں کو اٹیک، 20-25 سال کے لوگوں کو اٹیک۔ تو قرب قیامت یہ اچانک کی موتیں بڑھیں گی، اٹیک کی موتیں بڑھیں گی، اور جیسے قیامت کا وقت قریب آئے گا ویسے ویسے ان موتوں کا فیصد پڑتا چلا جائے گا۔ آپ نے اپنے گاؤں میں بھی دیکھا ہوگا، صحیح سلامت تھا، انتقال ہو گیا، گھر کے باہر نکلا تھا، انتقال ہو گیا۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں، کس وقت آ جائے کوئی بتا بھی نہیں سکتا۔ لیکن نبی کے کونین کا کلمہ پڑھنے والوں، اگر موت آئے تو ایسی 24 گھنٹہ عمل کرو کہ زنا کرتے وقت موت نہ آئے، شراب پیتے وقت موت نہ آئے، ملت کے نوجوانوں جوا کھیلتے وقت موت نہ آئے، اور عالم یہ ہے کہ نشے کا کام کرتے وقت موت نہ آئے۔ موت آنی ہے تو اس حال میں موت آئے کہ ملت کے نوجوانوں نماز پڑھتے پڑھتے موت آ جائے، روزہ رکھتے رکھتے موت آ جائے، قرآن کی تلاوت کرتے کرتے موت آ جائے، عورتیں شوہر کی خدمت کریں اور موت آ جائے، اما عائشہ کے طریقے پہ چلے اور موت آ جائے۔ اگر اس حال میں موت آئے گی اور پہلے حال میں موت آئے گی تو تمہارا جنازہ دیکھ کے گاؤں کے لوگ ضرور کہیں گے، ارے دیکھو یہ شرابی کا جنازہ ہے، مٹکے والے کا جنازہ ہے، پٹی والے کا جنازہ ہے، سود والے کا جنازہ ہے، زنا کرنے والے کا جنازہ ہے، دوسروں کے مردوں کے ساتھ باتیں کرنے والی عورت کا جنازہ ہے۔ نبی کے کونین کا کلمہ پڑھنے والوں، ہاں میں کہتا ہوں موت آئے تو اس حال میں موت آئے کہ نماز پڑھتے پڑھتے موت آ جائے، قرآن پڑھتے پڑھتے موت آ جائے، تاکہ تمہارے جنازے کو دیکھ کے لوگ کہتے چلے جائے، ارے دیکھو یہ نمازی کا جنازہ ہے، یہ قرآن پڑھنے والے کا جنازہ ہے، یہ زکوٰۃ دینے والے کا جنازہ ہے۔ گویا کہ تمہارے جنازے کو لوگ دیکھ کے کہتے ارے یہ غدار کا جنازہ نہیں بلکہ یہ مصطفیٰ کے وفادار کا جنازہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی شاد و آباد رکھے ہماری اس بستی کی تنظیم کو، بستی کے سارے مسلمانوں کو۔ بڑی خوشی ہے کہ ساری سنیوں کی بستی ہے، سنیوں کی بستی ہے، اور سنی بھی تاج الشریعہ کے مرید، گلزار ملت کے مرید، غیاث ملت کے مرید، محدث کبیر کے مرید ہے نا۔ وہ بستی ہے یہ کہ جس میں یہ کہوں تو بیجا نہیں ہے، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنات، ہم رسول اللہ کے جنات، رسول اللہ کی گاؤں میں اتفاق رکھنا۔ اور اتفاق کے ساتھ ساتھ انجمن نے یہ شادی محل بنایا نا، کیا کمپلیکس ہے، اس کی آمدنی تنظیم کو جائے گی نا، فلاحی کاموں کو جائے گی، ابھی کر سب فلاحی کاموں کو جائے گی۔ ہمارے انجمن کے صدر صاحب ہیں یہاں، کون ہے، کہاں ہیں؟ ہمارے حضرت علی بھائی، کہیں اچھا ہے ادھر؟ علی بھائی ادھر آئیے، آئیے ادھر۔ اور ایک چیز یہاں کی تنظیم سے مانگ رہا ہوں علی بھائی، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ عزت ذلت سب وہ دیتا ہے جسے چاہے بے حساب رزق دے دے۔ ملت کے نوجوانوں، میں گزارش کروں گا ہمارے علی بھائی اور ان کی تنظیم کے سارے ذمہ داران سے، شادی کا یہ کمپلیکس بنایا ہے، کاش کتنا اچھا ہو کہ اس بستی میں تنظیم کی طرف سے ایک اسکول ہو۔ کیا بولیے؟ ارے زور سے بولیے، تیار ہیں آپ لوگ؟ ایک اسکول ہو۔ آج رونا روتے ہو کہ لڑکیاں غیر کے ساتھ چلی گئی، روتے رہو گے، کٹوں پہ بیٹھ کے روتے رہو گے، اس کا حل
حل نہیں نکالو گے، اس کا حل تب نکلے گا کہ جب تمہاری بستی میں مسلم بچیوں کا اسکول الگ ہو، پڑھانے والی بھی لڑکیاں، پڑھنے والی بھی لڑکیاں، سلیبس بھی تمہارا، ٹیچر بھی تمہارا، اور جب گھر سے بچی نکلے گی تو ماں کے پاس سے نکلے گی اور پڑھانے والی ماں کی گود میں جائے گی۔ اللہ کی قسم تم بھی سلامت، بچیاں بھی سلامت، تمہارا گاؤں بھی سلامت رہے گا۔ اللہ اگر منصب دے تو کوشش کریں گے علی بھائی، کھڑے ہو کے بولیے انشاءاللہ کوشش کریں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ منصب دے پھر آپ کو یہ تو ماشاءاللہ کریں گے کوشش انشاءاللہ انشاءاللہ ماشاءاللہ۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، مسلک اعلیٰ حضرات۔ زندہ باد۔ ارے اپنے فائدے کو کم سوچو، قوم کے فائدے کو زیادہ سوچو، قوم کے فائدوں کو زیادہ سوچو۔ دوسری تنظیمیں دیکھی نہیں ہیں آپ نے ابھی؟ کس ہوا میں ہو یار تم؟ تمہارے خلاف جو تنظیمیں کام کر رہی ہیں نا تمہارے خلاف، وہ تم سے زیادہ مضبوط ہے۔ آج تم بٹے ہوئے ہو، اجی یہ تو شیخ ہے، یہ تو انصاری ہے، یہ تو پٹھان ہے، یہ تو سید ہے۔ آج تم بٹ گئے اور جو بٹنے والے تھے وہ ایک ہو گئے، جو بٹنے والے تھے وہ ایک ہو گئے۔ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ رونے سے کچھ نہیں ہوگا، عمل کرو، عمل کوشش کرو۔ امید ہے کہ پھر کبھی جب آئیں گے اس جگہ پر تو خبر ملے گی کہ ہم نے بچیوں کے مسلم اسکول کی سنگ بنیاد رکھ دی ہے، اور آپ کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اللہ نے آپ کو محنتی بنایا ہے اور آپ کی بستی میں سب اچھے لوگ ہیں۔ ماں اور بہنوں آپ بھی پردے کی حالت میں رہنا۔ اپنی گفتگو ختم کر رہا ہوں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اسلام زندہ باد۔